अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए चलते हैं आज की इस्लामी वीडियो की तरफ। आज का जो हमारा इस्लामी टॉपिक है वो सहाबा के बारे में है, क्योंकि आप सबको पता है कि जो उम्मत मुहम्मदिया है वो आजकल मुख्तलिफ़ फ़िरक़ों में बढ़ चुकी है, और इसमें सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक बात है वो है सहाबा के बारे में गुस्ताखी की। मैं किसी भी फ़िरक़े को बुरा नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ इतना कहूँगा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सबको ये याद दिलाऊँगा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि सहाबा, मेरे जितने भी सहाबा हैं वो चमकते हुए सितारों की मानिंद हैं। इनमें से किसी की भी पैरवी करोगे तो फलाह पाओगे। उनने ये तो नहीं कहा कि फ़लाँ मेरे साहबी हैं उनकी ही पैरवी करनी है मखसूस, या पैरवी का ये मतलब नहीं कि नाउज़ुबिल्लाह उन्हें नबी की जगह दे दी जाए, बल्कि पैरवी का ये मतलब है कि वो जिस तरह से अपनी ज़िंदगी गुजारते थे इस तरह से उनकी ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश की जाए। लेकिन आजकल आप देखते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद की कितनी बेहुरमती की जाती है। एक फ़िरके के मानने के या एक सहाबी के मानने वाले जो लोग हैं या जो वो तबका है वो दूसरे सहाबी को मानने से इनकार करता है, और एक सहाबी को दूसरे सहाबी पर फजीलत देता है, हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी 4 बड़े सहाबी हैं उनकी जो शान है हुज़ूर के नज़दीक वो बिल्कुल एक जैसी है। हुज़ूर ने किसी को कभी भी कमतर या किसी को बढ़कर ज़्यादा अहमियत नहीं दी, बल्कि सहाबी जो उनके 4 बड़े सहाबी हैं, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत अली, इन सब को हुज़ूर ने हर जगह साथ रखा। और कोई भी मशवरा होता, किसी भी किस्म की अगर कोई भी बात होती तो उनसे मशवरा ज़रूर किया करते थे। तो आपके सामने एक वाक़ा पेश करूँगा, जिस तरह से कि हमारा शुरू से एक हमारा तरीक़ाकार है कि हम मशवरा हम जो वाक़ा मैं आपको बताकर उसे समझाने की कोशिश करता हूँ। वाक़ा कुछ यूँ है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो मजलिस थी उसमें एक, आप बद्दू कह सकते हैं, वो बैठा हुआ था। वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे खजूर का कहा कि आप मुझे कि तुम बताओ कि कितने की दोगे, ये इसका मुआवजा क्या है। तो उसने देने से साफ इनकार कर दिया। तो इस पर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फिर कहा, फिर उसने इनकार कर दिया। तो उसने इजाज़त मांगी मजलिस से। अल मुख्तसर ये कि उसने इजाज़त मांगी उस मजलिस से जाने की, तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे इजाज़त दे दी जाने की। तो क्योंकि उस मजलिस में एक सहाबी भी मौजूद थे, तो वो उस बंदे के पीछे गए। तो उस बंदे को पीछे से आवाज़ दी कि क्या तुम अपनी जो खजूर है वो मुझे दोगे। तो उसने कहा कि मैंने अल्लाह के रसूल को अगर नहीं दी तो तुम्हें क्या दूंगा। उसने कहा तुम मुंह मांगी कीमत मुझसे वसूल कर लो, लेकिन खजूर दे दो। तो उसने जान छुड़वाने के लिए कहा, क्योंकि आपको पता है कि उस वक़्त अरब के हालात कितने ख़राब थे, कितने वहाँ पे गुर्बत थी। तो वहाँ पर खजूर का एक बाग होना तो दूर, खजूर खाने के लिए भी मैसर नहीं हुआ करती थी, और जो बहुत ज़्यादा अमीर लोग हुआ करते थे उनके पास
کھجور کے درخت ہوا کرتے تھے، اور جو اس سے بھی زیادہ امیر ہوتے تھے ان کے پاس کھجور کے باغات ہوا کرتے تھے۔ تو خیر اس بندے نے اپنی جان چھڑوانے کے لیے ان صحابی سے کہا کہ تو اگر لینا ہی چاہتا ہے تو یہ کرو کہ اپنا کھجوروں کا باغ دے دو اور یہ کھجور لے جاؤ۔ تو اس پر صحابی نے اس بندے کو اپنی بات پر قائم رکھنے کے لیے دوبارہ سے فورس کیا، اپنے بات پہ پھنسانے کی کوشش کی کہ اپنی بات سے مکر تو نہیں جاؤ گے۔ تو وہ بندہ کیونکہ ایک باغ میں جو ان صحابی کا جو باغ تھا اس میں تقریباً اندازاً 600 کھجوریں لگی ہوئی تھی، تو اس نے کہا کہ میں پاگل ہوں جو کھجور کی بدلے میں 600 کھجوروں کا یا اس سے بھی زیادہ جو کھجوریں لگی ہوئی ہیں اس کا جو باغ ہے وہ لینے سے انکار کر دوں گا۔ تو صحابی نے اس بندے سے جو ڈیل تھی، جو مذاکرات تھے وہ ختم کر دیے، مطلب پورے کر دیے، تو اپنا سارا باغ دے دیا اور جو کھجور تھی اس بندے کی وہ لے لی۔ تو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کی تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے یہ پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ تم نے اس بندے سے کھجور کیسے لی جبکہ میں نے اس سے مانگی تو اس نے انکار کر دیا تھا۔ تو اس پر اس صحابی نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنی جو باغ تھا کھجوروں کا وہ میں نے دے دیا اسے، اور کیونکہ یہ آپ کو پسند تھی یہ کھجور تو یہ آپ کے لیے میں نے لے لی، تو کیا اللہ تعالیٰ مجھے اس کھجور کے باغ کے بدلے میں قیامت والے دن جنت میں باغ عطا کریں گے، یہ جنت میں جگہ عطا کریں گے؟ تو اس پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم نے یہ جو کھجوروں کا باغ اس بندے کو دیا ہے سودے میں کیونکہ یہ والی کھجور مجھے پسند تھی، تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت میں ایک محل نہیں بلکہ سینکڑوں محل بنا دیے ہیں، اور تمہارے لیے ایک کھجور کا باغ نہیں بلکہ سینکڑوں کھجوروں کے باغ اللہ تعالیٰ نے جنت میں تمہارے لیے سجا دیے ہیں۔ تو اس واقعے سے یہ بھی سمجھ چلتی ہے کہ حضور پاک کے نام پر، اللہ کے نام پر خرچ کرنے سے اللہ تعالیٰ اس سے کئی گنا زیادہ عطا فرماتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی صحابی ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ حضور کے لیے جانیں بھی چھڑکتے تھے، اور ان کے ایک اشارے پہ مر مٹنے کے لیے تیار تھے۔ تو ہمیں کسی بھی فرقے میں پڑھنے کی یا کسی بھی ایک صحابی کے پیچھے جانے کے بجائے سارے صحابہ کو عزت دینی چاہیے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق صحابہ چمکتے ستارے ہیں، حضور کے بقول جنہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چمکتا ہوا ستارہ فرمایا ہے، تو آپ خود ہی سوچئے کہ ہماری اوقات سے بھی باہر ہے ان صحابہ کی شان جاننا۔ تو یہ بہت احمقانہ بات ہوگی کہ ایک بندہ یا ایک صحابی کو مان کر اس کے راستے پہ یا اس کی تعلیمات کے مطابق چل کے دوسرے جو صحابہ ہیں ان کی شان میں نعوذ باللہ گستاخی کی جائے یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے خلاف جایا جائے، یہ ہماری سوچ سے بھی بڑا گناہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دل میں ڈال دے اور ان کے ارشادات کی اور ان کی مرضی کے مطابق ہمیں اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں
میری ویڈیو آج کی آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو سمجھ آئی ہوگی